बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। अमीर बनने का तरीका, एक ऐसा अमल जो आपको आने वाले दिनों में ही इंशाल्लाह ताला अमीर व कबीरा कर देगा। ये बहुत ही ज़्यादा आसान अमल है, लेकिन इसमें एहतियात करना ज़रूरी है। मेरे बहुत सारे अमल अपलोड हैं, जो लोग उन जिन लोगों ने उनको किया है उनको फ़ायदा हुआ है। मैं ये नहीं कहता कि वो जो ये अमल करेगा कि वो दुनिया का मालिक हो जाएगा, लेकिन इतना ज़रूर होगा कि अल्लाह ताला के सिवा और किसी का दुनियावी लोगों का मोहताज ना हो सकेगा। इस अमल को करने वाला सरदार भी बनेगा, रूहानी ताकत भी मिलेगी और दुश्मनों पे भी उसका पलड़ा भारी रहेगा। इस अमल को गौर से सुनना है और दूसरों तक शेयर करना है। अल्लाह सुब्हाना ताला आपके रोज़ी रिज़्क़ में इज़ाफ़ा करे। अल्लाह कहता है, तू मेहनत कर, अजर मैं तुझे दूंगा। बगैर मेहनत के दुनिया में कुछ नहीं मिलता। हरकत में बरकत है। अब आपने हरकत देनी है इस अमल के ज़रिए। इस अमल को शुरू करने से पहले मैं उस पाक परवरदिगार की तारीफ़ करना चाहूँगा जिसने आपको और मुझे और दीगर लोगों को बनाया। बेशक हिकमत वाला और साहिब इल्म वाला है। शुरू अल्लाह ही के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। हर तरह की तारीफ़ें मेरे रब की हैं, क्योंकि पाक और साहिब इल्म वाला है। जब वो किसी चीज़ का इरादा करता है हो जा, तो वो चीज़ हो जाती है। और इसी तरीके से इस अमल को मर्द भी कर सकते हैं, औरतें भी कर सकती हैं। पाकी का ख़ास ख्याल रखना है। इस अमल को करने से पहले आपने 2 मुस्तहिक़ लोगों को खाना खिलाना है, मिनिमम 2 लोगों को। ज़्यादा से ज़्यादा 1000 लोगों को भी खिला सकते हैं, अगर आपकी इस्तिताअत है। 2 लोगों को आपने, एक अल्लाह ताला का इस्म है अल जब्बार, चीज़ बड़ा ज़बरदस्त। अल जब्बार के नाम का आपने 2 लोगों को खाना खिलाना होगा, किसी भी मुस्तहिक़ लोगों को, ठीक है? उसके बाद इस अमल का आगाज़ करें। इस अमल का आगाज़ आपने 9 चंदी जुमेरात से या फिर अरूज माह की तारीखों में इसका आगाज़ करना है। अरूज माह की तारीखें उसको कहते हैं, 1 तारीख से लेके 10 तारीख से अंदर अंदर जो तारीखें होती हैं चांद की, उनको अरूज माह की शुरू की तारीखें जिसको कहते हैं, ठीक है? तो आपने चांद की 1 तारीख को शुरू कर दें, 2 को शुरू कर दें, 3 को शुरू कर दें, जो भी शुक्रवार आए, कोई भी मंगल आए, बुध आए, आपने इस अमल का आगाज़ करना है। ये अमल नमाज फजर के बाद पढ़ना है। जो लोग कुरान नहीं भी पढ़े हुए, वो अगर ये अमल करेंगे तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला उनके रोज़ी रिज़्क़ में इज़ाफ़ा करेंगे। लेकिन इसमें अब एहतियात सुन लें। आपने चंद काम ये नहीं करने, अमल शुरू करने से पहले मैं बता ही देता हूँ। नंबर 1, कपड़े पाक साफ पहनने होंगे 24 घंटे। क्या आप पाकी की हालत में रह सकते हैं? कोई इतना मुश्किल नहीं है, बंदा रह लेता है। कपड़े जितना हो सके कि 24 घंटे के बाद अपने कपड़े धोएं और दोबारा उसको प्रेस करके पहने, यानी कि पाकी का ख्याल, गुस्ल की हालत में रहे। अगर मान लीजिए उसको वॉशरूम जाता है, वो क्या कहते हैं, बैतुल खला जाता है, तो ये बात ज़हन में रखिएगा कि छोटा पेशाब करता है या पाखाना करता है, तो उसको गुस्ल लाजमी लेना होगा साबुन से। ये इस अमल की शर्त है। देखिए, थोड़ी मेहनत होगी। जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें आप लोगों की खैर है। गुस्ल रहना होगा, लाजमी उसमें रहना होगा। अगर आप नहाएंगे धोएंगे नहीं, तो इस अमल करने का कोई फ़ायदा नहीं। ये पहले नंबर पे गुस्ल, पाकी का खास ख्याल रखना, जिस्म की तहारत, पाकीज़गी। बहुत सारी जिस्म में पाकीज़गी की चीज़ें आ जाती हैं, जैसे कि इंसान के कुछ बाल होते हैं, उनकी सफाई वगैरह रखना, समझ जाइए। और इसी तरीके से यानी कि आपने अपने दांतों को, अपने हाथों को, यानी कि जिस तरह बंदा कोई नीट क्लीन होता है ना, जैसे आपने साफ सुथरा रहना है। बात आ रही? मैं ये नहीं कहता आपने फेशियल करवाना है, ठीक है? मेरा सिर्फ कहने का मतलब है कि इंसान जो नॉर्मली जो सफाई होती है जिस्म की, नजासत को दूर कर दे, ठीक है? आपने रोजाना नहाना है। और एक अत्तर बता रहा हूं, ठीक है? गुलाफे काबा मुझसे मंगवाना चाहते हैं, मैं भी प्रोवाइड कर दूंगा। मुझसे नहीं लेना चाहते, दुकान पे चले जाइए, उसके कहिए कि गुलाफे काबा या हुस्न यूसुफ, ये 2 खुशबू, इन दोनों में से कोई ले लीजिए।
इतनी सी शीशी मंगवाइए 15 ml की या 12 ml की, और उसको इतनी सी रोजाना हाथों पे मेले और उसको बाजू में लगाए। लेकिन लगाने से पहले इसको एक मरतबा औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना होगा। याद रहे कि लगाने से पहले औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम लाजमी पढ़ना होगा, और पढ़ने के बाद उसको दाएं और बाएं इसको अच्छे तरीके से मेले कपड़ों पे थोड़ी ज्यादा लगाए, जितना मेरे ये देखें मैं आपको बता रहा हूँ। ये बारीकी की चीजें होती है, आपको नेट से नहीं मिलेंगी, ना कुतब में मिलेंगी आपको, ये प्रैक्टिकल चीजें से हासिल होती। अब लगाने के बाद सुबह आप गुसल किया, नहाए धोए, आपने ये अतर वगैरह लगा लिया, और उसके बाद आपने एक खास जगह मतलब के मुकर्रर करनी है अपने घर में। लेडीज हैं तो घर में, जेंट्स भी है तो घर में, यानी कि घर में कोई ऐसी जगह हो जो पाक साफ हो, यानी कि जहाँ बच्चे पेशाब ना करते हों, जहाँ जानवरों का गुजर ना हो, है तो यानी कि पाक, चाहे वो छत क्यों नहीं है, लेकिन चार दीवारी हो लेडीज के लिए। अब औरतें ऊपर बैठ जाएं, चार दीवारी नहीं होती और वो पढ़ रही हैं धड़ाधड़ धड़ाधड़ धड़, ये काम नहीं होना। यानी कि चार दीवारी हो और जगह पाक साफ हो। उसके बाद आपने क्या कहते हैं, दो नवाफिल बराए हाजत के आपने अदा करने हैं। पहली रकात में आपने पढ़ना है, पहले तो आपने फर्ज पढ़ लेनी है, नमाज फजर। उसके बाद आपने बराए हाजत दो नवाफिल आपने अदा करने हैं। पहली रकात में आपने सूरत अलहम्द के बाद 7 मरतबा सूरत अलम नशरा लका सदरक व वज़ानन का विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ा ज़हरक व रफ़अना लका ज़िक्रक फ़इन्ना मअल उसरि युसरा इन्ना मअल उसरि युसरा फ़इज़ा फ़रग़्त फ़ंसब इला रब्बिका फ़रग़ब। ये आपको 30वें पारे में मिल जाएगी। इसको यकसुई और तवज्जा के साथ पढ़नी है, आपका दिल और दिमाग नमाज के अंदर हो, ठीक है। अब आपने दूसरी रकात में भी यही दोहराना है 7 मरतबा सूरत अलहम्द के बाद। उसके बाद अपने हाथ उठाइए और करने से पहले अपने हक में दुआ मांगिए कि परवरदिगार मैं ये अमल हाजत के लिए, मैं यानी कि आपकी हाजत क्या है, ज़रूरत क्या है, या अल्लाह या मैं ये अमल पढ़ता हूँ, ये पढ़ती हूँ, मेरे हालात बेहतर हो जाए, मेरी रोज़ी में इजाफा हो जाए, ठीक है ना। हाँ जी। तो इसीलिए कहने का मतलब ये ख़वातीन अगर करेंगी तो वो ये खुदा के लिए ये बिल्कुल ना कहें या अल्लाह मेरी नौकरी लग जाए, या अल्लाह मैं कुछ करना चाहती हूँ, मैं कुछ बनना चाहती हूँ, इस किस्म की ख़वातीन मेरा वीडियो ना देखा करें। मुझे नफरत है ऐसी औरतों से, क्योंकि ये गलत बात है। औरत का क्या काम है बार मर्दों में, औरत का काम घर में रहना है, थोड़ी समझिए। हाँ कुछ बनना चाहते तो शोहर के हमरे बनिए, शोहर का फील होता है। बल्कि वो ख़वातीन जो बेरोजगार हैं उनको चाहिए शादी का एहतमाम करें, बीबी घर में बैठ तू। और इसी तरीके से मर्दों के लिए ये है कि वो अपने रोजगार के लिए, कारोबार के लिए, ठीक है ना। ख़वातीन करें, अगर शादीशुदा हैं तो अपने शोहर के लिए कहें, या अल्लाह मैं ये पढ़ना चाहती हूँ, मेरे पाक परवरदिगार मैं ये कुछ करना चाहती हूँ अपने शोहर के लिए, इसकी रोजी रिस्क में इजाफा कर दे। ये अमल है ना, तासीर बढ़ाता है, ये समझे थोड़ा सा। अब इस अमल को आपने ये लाजमी करना है। अब आपने वो पूरी कर ली, ठीक है। अब करने के बाद अब आपने फौरन अमल शुरू कर देना है। उसी मुसल्ले पे बैठ के किबला की तरफ रुख होना चाहिए। अगर अगर आप इस्तात रखते हैं तो एक अदद 7C अगरबत्तियां मिलती हैं मार्केट से, जिसपे एक कैट बनी होती है, बिल्ली, वो ओरिजिनल लेके आनी है, क्योंकि 2 नंबरी तो बहुत ज्यादा है, इधर धड़ाधड़ 2 नंबरी है। अब 2 नंबरी से बचने के लिए 1 नंबर 7C लेनी है, होल रेट सेल पे मिल जाती है। और आपने उसको 2-3 अगरबत्तियां क्या कहते हैं, सॉरी, मोमबत्तियां आपने वो जला देनी है रूम के अंदर, ताकि खुशबूदार रहे वो जहां पे आप पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। अब आपने ज्यादा नहीं, सिर्फ इसमें कोई लंबी चौड़ी पढ़ाई नहीं है, लंबी चौड़ी पढ़ाई, ये बात सच कह रहा हूं। उस पर दस्ते गैब भी जाहिर होंगे, उसको कशफ भी होगा हासिल, यानी कि दुनिया में जो बात होने वाली होगी, कोई हादसा होने वाला होगा, उसको दिखाया जाएगा, उसको बताया जाएगा, इसके इतने कमालात हैं। अब आपने क्या करना है, 300 मरतबा, कितना, 300 मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, आगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ना, ये एक अमल है। ए अल्लाह मैं पनाह चाहता हूं तेरी शैतान मरदूस से, बस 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 बाबा यहीं तक, आगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ना। बाल लोग फोन करते भजन, वो बता दीजिए बाज भी आगे क्या पढ़ना है भाई, वीडियो मुकम्मल देखा करो,
میں ایسے کسی کی مدد نہیں کرتا. آپ ویڈیو پورا دیکھا کریں میرا, ٹھیک ہے نا, کیونکہ جب ایک چیز فری میں بتائی جا رہی ہے آپ اس کو فالو کریں. تو آپ نے کیا کرنا ہے, یہاں پہ 300 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بس یہیں تک. آپ نے 300 مرتبہ, یعنی کہ 300 دفعہ 300 بار 300 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے. پڑھنے کے بعد آپ 11 بار درود ابراہیمی پڑھ لیں. پڑھنا چاہتے ہیں, لازمی نہیں ہے کہ پڑھنا ہی ہے, پڑھنا چاہتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے, نہیں پڑھنا چاہتے کوئی مسئلہ نہیں. 11 اول 11 آخر درود ابراہیمی. اب آپ نے مان لیجئے یہ عمل آپ نے پڑھنا شروع کر دیا. اب آپ نے یہاں پہ کام کرنا ہے, یہاں پہ ایک کام کرنا ہے. آپ نے تقریباً کوئی 40 عدد کھجوریں لانی ہے. کھجوریں کوئی بھی لے لیں لیکن صاف ستھری ہو ذرا, ٹھیک ہے نا. کھجوریں لے آئے مارکیٹ سے, 40 کھجوریں. اب آپ نے پہلے دن عمل کیا تھا, دوسرے دن جا کے آپ نے وہ کھجوریں لانی ہے, وہ 40. اب پھر دوبارہ جب نماز فجر دوسرا دن شروع ہوگا, آپ نے ان پہلے دن نہیں رکھنی کھجوریں, پہلے دن نہیں رکھنی. پہلے دن آپ نے ایک دن عمل کیا اور حاجت کی نماز پڑھی, عمل کا شروعات ہوا وہ, ٹھیک ہے. اب آپ نے دوسرے دن 40 عدد کھجوریں لانی ہیں. منیمم 40 ہونا ضروری ہے. اگر زیادہ رکھنا چاہتے ہیں 5 کلو 10 کلو 50 کلو 100 کلو, بہت اچھی بات ہے. لیکن یہ ان لوگوں کے لیے عمل ہے جو ابھی نوکری پیشہ جیسے لوگ ہوتے ہیں, 20-25 ہزار کماتے ہیں یا ہوتا ہی نہیں ہے روزگار. 40 عدد کھجوریں میرے خیال میں کوئی 150-200 روپے کی آ جائیں گی, بلکہ زیادہ ہی آئے گی, ٹھیک ہے. سوری دوستو, لائٹ تھوڑی سی آف ہو گئی ہے, معذرت چاہتے ہیں آپ سے, شکر ہے یو پی ایس ہے. تو اسی طریقے سے کہنے کا مطلب یہ, آپ نے 40 عدد کھجوریں لانی ہے, ٹھیک ہے. 40 عدد آپ نے کھجوریں لانی ہے اور دوسرے دن آپ نے مصلی پہ رکھ دینا. اور آپ نے انہی وہ جو کھجوریں ہیں آپ نے انہی کو دیکھ کے آپ نے یہی 300 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, جلدی جلدی نہیں پڑھنا, جیسے میں نے شروع میں کہا تھا یکسوئی اور توجہ کے ساتھ پڑھنی ہے آپ کو. یہ اول آخر 11 بار درود ابراہیمی ہے. اور اسی طریقے سے آپ نے یہ نماز ادا کرنے کے بعد پڑھیے گا عمل. لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھنا ہے, آپ نے یہ عمل سورج کے نکلنے سے پہلے پڑھنا ہے. یعنی کہ جیسے ہلکی سی کرنیں ہوتی ہے نا, سورج کی روشنی آ رہی ہوتی, بالکل لائٹ سی, اس سے پہلے پڑھنا ہے آپ نے. یہ بہت محتاط رہیے گا یہاں پہ, کیونکہ جو اس کے اندر جو پہلا جو فرشتہ زمین پہ آتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ فرشتہ روزی اور رزق میں اضافے کے لیے فوراً وہ غائب ہو جاتے ہیں. جیسے سورج کی کرنیں نکلتی ہیں باہر, اس کی ڈیوٹی ختم ہو جاتی ہے. پتہ ہے آپ کو اس بات کا؟ نماز فجر تک وہ محدود رہتے. جیسے ہی تھوڑا سا سورج باہر نکلا, ہلکی سی کرنیں روشنی آئی آسمان کے اوپر, جیسے آپ دیکھتے دن چڑھ رہا ہے اور روشنی آ رہی ہے سورج کی, بالکل لائٹ سی آپ دیکھتے ہوں گے, تو وہ فوراً فرشتہ وہاں سے اوجل ہو جاتا ہے, وہ آسمان پہ واپس چلا جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. اس لیے کہتے ہیں نا نماز قضا نہ کرو. یہ کیوں کہتے ہیں, اللہ نے ایسا کہا ہی کیوں؟ وہ فرشتے کی ڈیوٹی ہے, وہ ان لوگوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے, اس کی ڈیوٹی ہے کون سا بندہ اس وقت میں کیا کر رہا ہے. وہ ایک نظر میں ہی سب کو دیکھ لیتا ہے, اتنی پاور ہے اس کے پاس. تو اسی طریقے سے آپ نے سورج نکلنے سے پہلے آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے. میرے حساب میں گرمیوں اور سردیوں کے حساب دیکھ لیجیے آپ لوگ, ٹھیک ہے نا. سردیوں میں دن چھوٹے ہوتے ہیں, راتیں لمبی ہوتی ہیں. گرمیوں میں دن لمبے ہوتے ہیں, راتیں چھوٹی. تو بر بات کو آپ مان لیجیے اگر اذان کا وقت ہو رہا ہے 4 بجے, ٹھیک ہے, آپ 4 بجے 4:15 بجے تک فرض نماز پڑھ لیں, اس کے بعد عمل شروع کر دیں. رات ہوتی ہے 4 بجے, پتہ آپ کو؟ ہاں جی. تو آپ نے میرے خیال میں آپ 5 بجے سے پہلے اس عمل کو 5 بجے 5:15 بجے دن نکلنا شروع ہوتا ہے گرمیوں کے دنوں میں. سردیوں میں 6:30 بجے دن شروع ہوتا ہے سردیوں میں. آپ ٹائمنگ کا حساب دیکھ لیجئے گا, ٹھیک ہے. اب آپ نے اس عمل کو, میرے جو تمام لوگ دیکھ رہے ہیں, اس عمل کو آپ نے کچھ خواتین ہیں تو وہ اس کو کوشش کرے 21 دن تک کریں گی خواتین, کیونکہ ان کے ایام کے دن آ جاتے ہیں. اگر کوئی ضعیف عورت ہے جس کے ایام کے دن ختم ہو گئے ہوں اور بال سفید ہو گئے ہوں,
اس کو اس چیز کی حاجت نہ رہی ہو تو وہ خواتین 40 دن تک کرے، اور جو خواتین ابھی ایام میں ہیں، جوان ہیں، ینگ ہیں، تو ان کو چاہیے وہ 21 دن تک یہ عمل کریں، ٹھیک ہے۔ اب وہ جو کھجوریں ہیں روز آپ نے پڑھ کے ان کھجوروں کو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے محلے میں یا کوئی دکاندار ہے کوئی آدمی، وہ اپنی دکان پہ جا کے لوگوں میں تقسیم کر دے انہی کھجوروں کو دائیں ہاتھ سے، ایک عدد کھجور خود بھی کھا لے اور ایک عدد کھجور اپنی شریک حیات کو بھی کھلا دے، یا اور بھی گھر میں لوگ ہیں ان کو کھلا دے۔ اب جن کی بڑی برادریز ہوتی ہیں گھروں میں، 18 لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، 25 لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو چاہیے وہ کھجوریں زیادہ لائے پھر، یعنی کہ کچھ نہ کچھ کھجوریں آپ نے حصہ بار ضرور دینا، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے۔ اب آپ نے اس کے بعد کیا کرنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس عمل کو 40 روز تک مردوں کے لیے جاری ہے، عورت 21 دن تک کرے گی، اور 21 دن تک وہ کھجوریں 20 دن سوری، یعنی کہ پہلے دن تو کھجوریں نہیں رکھنی نا آپ نے، دوسرے دن رکھنی ہے، تو عورت کے حساب سے 20 دن بنے، مرد کے حساب سے 39 ڈیز بنے، کیونکہ پہلے دن کھجوریں نہیں رکھی تھی، ٹھیک ہے نا۔ ٹوٹل ہیں 40 روز، لیکن میں کھجوروں کا حساب سے بتا رہا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے۔ اس عمل کو آپ اپنی زندگی میں کریں۔ عمل یاد رکھیے گا، اگر کوئی ان دنوں میں آپ کو کوئی گیس خارج ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور کوئی پیشاب ناپاکی کے حال، جس کو کوئی شوگر پیشنٹ ہے لوگ، کوئی ناپاک ہو جاتا ہے، یا کوئی بیوی سے صحبت کرتا ہے جس کو رومانس کہتے ہیں، تو اس کو غسل فوراً لے، فوراً یعنی کہ نہا دھو لے فوراً اپنے، اگر وہ گیس خارج کرتا ہے تو اس کو پھر بھی غسل لینا ہوگا، یہ خاص خیال رکھنا ہے اس عمل کا، ورنہ جو سارے جو اثرات ہیں وہ جاتے رہیں گے، عمل میں تاثیر ختم ہو جائے گی، اور کوئی ہاتھ فائدہ نہ ہوگا۔ اس عمل کو آپ کر کے دیکھیں، آپ کہیں گے بالکل آپ کی بات سچ ہے، اس کر کے دیکھیں آپ، یہ عمل آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ اگر جو کرے گا، کھجوریں تقسیم کرتے جائیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے نام کا آپ خود دیکھیں گے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کی کیا برکات ہیں۔ یہ پڑھنے میں جتنا آسان ہے اتنے ہی بڑے بڑے کمالات ہیں اس کے، آپ کے اس کے جو موکلین ہیں حفاظت کرنے والے فرشتے، وہ آپ کی حفاظت کرنے کو آ جائیں گے، اور جب مسلسل آپ ایک وقت کے اندر اس کو پڑھ رہے ہیں، ایک ساتھ کے اندر، ساتھ کہتے ہیں وقت کو، ٹھیک ہے نا، جب آپ اس کو پڑھ رہے ہیں سورہ نکلنے، یاد رکھیے گا، اگر اس میں ایک اور بات سمجھا دوں، اگر اس کے اندر آپ لوگوں نے کبھی کوئی ایسا دن آیا کہ آپ لیٹ ہو گئے اور سورج نکل آیا ہلکا سا کرنے، تو یاد رکھیے گا عمل ختم ہو جائے گا، آپ کا دوبارہ سے شروع کرنا ہوگا۔ اب جو لوگ 40 دن یہ کر لیں گے تو 40 دن بعد آپ اس کو چھوڑ سکتے ہیں، جب دیکھیں کہیں سے اب پیسہ آنا شروع ہو گیا تو اس عمل کو دوبارہ اپنی زندگی میں لائیں، لیکن وہ پھر 40 روز کے لیے نہ لائیں، اگر آپ چاہتے ہیں زیادہ پیسہ ہو تو پھر اس کو چاہیے اس عمل کو 1 سال تک، 2 سال تک جاری رکھے۔ اگر وہ زیادہ پیسہ چاہتا ہے، زیادہ انکم چاہتا ہے، اس کے مطلب کہ اس کو سرداری ملے، آپ کھجوروں کی تعداد بڑھاتے جائیے، لوگوں میں تقسیم کرتے جائیے، اور یہ 300 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے جائیے، لیکن ٹائم ایک ہونا چاہیے، صبح کے ٹائم کر دو عمل نہیں ہونا چاہیے۔ ٹائم سے مراد یہ کہ سورج کی وہ جو روشنی ہے نا، اس سے پہلے پہلے پڑھنا ہے آپ نے، یہ خاص خیال رکھے گا۔ ہاں یہ ایک الگ بات ہے کہ بھائی 15 منٹ لیٹ ہو گئے، 10 منٹ لیٹ ہو گئے، وہ چلے گا، لیکن سورج کا خاص خیال رکھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ آپ انشاءاللہ دنوں میں آپ کے پاس پیسہ آنا شروع ہو جائے گا غائب۔ اب ایک اور بات، پھر کچھ آپ نے بھی حرکت کرنی ہے، کوئی کس کا روزگار نہیں لگ رہا، جب آپ کسی کام کو سی وی دینے جائیں گے یا کسی کے پاس جائیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ مہربان ہوگا، اگلا آدمی آپ کو نوکری پہ رکھ لے گا، ٹھیک ہے۔ اس عمل کو پھر دل ہی دل میں پھر میرے حق میں دعا کرنی ہے، جب آپ کی نوکری لگ جائے، جب آپ کامیابی کی سیڑھی پہ چڑھ جائیں، تو پھر آپ نے میرے حق میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، بس مجھے آپ نے دعا دینی ہے، ٹھیک ہے نا، ہاں جی، جس طرح آپ مجھے دیتے ہیں، وہ آپ کی دعاؤں کی بدولت میں یہاں پہ الحمدللہ شکر مالک کا صحت یاب ہوں، اس کی پاک پروردگار کی آپ کی دعاؤں سے اور اللہ کے فضل و کرم سے۔ یہ عمل اتنا آزمودہ ہے میرا، میں نے اپنی زندگی میں اس کو کیا ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس کو کریں۔ مجھے تو اتنی خیر
अनगिनत पैसों की तवक्का नहीं है, मैं पुजारी हूँ तो इल्म का, क्योंकि मुझे पता है इल्म क्या है, ये बहुत बड़ी दौलत है जो कभी खत्म, पैसा तो खत्म हो जाता है, आज मेरे पास है, कल आपके पास है, परसों फिर किसी और के पास है, पैसा किसी का ना हुआ, ठीक है। तो लेकिन इल्म एक ऐसा दरिया है जो अगर आपको मिल जाए तो वो अब देने से और बढ़ जाता है। लेकिन इल्म सालिहीन वाला सही इल्म जिससे लोगों को फायदा पहुंच सके, ठीक है, आप इंशाल्लाह करके देखिए, अल्लाह ताला आपको इंशाल्लाह ताला आपको अमीर कबीरा करेंगे। हरकत भी करते रहिए, बाल लोग घर में वेले बैठे होंगे, अगर वो खाली पड़ना शुरू हो जाएंगे, घर में बाहर नहीं निकलेंगे तो फिर कैसे रिस्क आएगा। आपने हरकत करनी है, थोड़ा सा कहीं बाहर जाना है, जिम्मे लगाना है, हाँ भाई यार ये काम है यार, देखो छोटे काम से बड़ा काम मिलता है। एक और चीज समझाऊं, एक सेंस थोड़ा सा इस्तेमाल किया करें। कोई छोटा काम, अगर मान लीजिए गाड़ी मिल गई है, खड़े बैठने की जगह नहीं, खड़े होने की जगह है, आप खड़े हो जाइए, कोई मुश्किल नहीं, थोड़ी देर बाद कोई आदमी सीट से उठेगा, बैठने की जगह भी बन जाएगी। छोटे काम से हमेशा बड़ा काम मिलता है, ये बात जिंदगी में याद रखिएगा। बजाय कि शॉर्टकट अपनाने की, बजाय कि बुराई करने की, वो खवातीन से भी मेरा यही कहना है उनसे। आखिरी बात के साथ जाना चाहूंगा, टाइम थोड़ा शॉर्ट है, मैंने जाना है, सिर्फ यही बात है खवातीन के लिए, जो बहनें हमारी माएँ सुन रही हैं, गलत काम करने से बेहतर है किसी के नीचे सोने से बेहतर है, यारी दोस्ती करने से बेहतर है, अपने आप को दिखाने से कैमरे में बेहतर है, आप ये सैयद बादशाह का आप अमल करें और अपनी शादी का एहतमाम करें, जो अभी मतलब कि अनमैरिड है। बेहतरीन चीज है, मैं आपको सच कह रहा हूं, ये बात बुराई से बेहतर है ये काम करें जो मैंने आपको बताया, ये अमल आप करके देखें इसको। समझदार खवातीन इस अमल को करेंगी, सूझबूझ खवातीन सोचेंगी, समझ रहे बात को। हाँ, बेवकूफ जिंगर शुआर में बर्गर, बेवकूफ की जो खवातीन हैं जो अल्लाह की तरफ नहीं आना चाहती, वो कहती नहीं हमें जरूरत नहीं है, मॉडर्न जिंगर और शुआर में पहलो पापा हेलो मामा जिंगर बर्गर फ्राई राइस, ये जो है ना ड्रामे टोपी, ये पढ़े लिखे लोग होते हैं, ये अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह में जिंगर शुआर में से महफूज फरमा। तो अल्लाह ऐसे लोगों से, उनसे यही कहना, अल्लाह की तरफ आ जाओ, इस अमल को कर लो, मैंने किया तो देखो अल्लाह ने, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, आपके सामने एक बैठा हूं, ये उसी का फजल है। इस अमल को करें, आप अमीर हो जाएंगी। बजाय के गलत काम करने से बेहतर है, आशिकी माशकी में किसी को फंसाने से बेहतर है, बहुत फ्रॉड कर रही हैं जैसे हमारे माशरे में औरतें, और बंदे भी फ्रॉड कर रहे हैं ऐसे, हैं? गलत काम ना करें, मैं तो ये कहूंगा, भूखे मर जाओ, सड़क के ऊपर मर जाओ, मैं आपको सच कह रहा हूं ये बात, ठीक है ना। हाँ जी, तब तक मुझे दुआ में याद माफ कीजिएगा, मैंने कुछ ज्यादा ही बोल दिया। तो अच्छी बात है, एक गुस्सा आता है गलत बात पे। जी जी, अब मैं जाना चाहूंगा, शायद जन्नत भी हमारा इंतजार कर रहे हैं। होप द आंसर देखते रहिए तिलस्माती खजाना। अल्लाह हाफिज।